बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, आज बड़ा इंटरेस्टिंग डिस्कशन होने जा रहा है। तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आप सबको मालूम है कि हमारे पाकिस्तान के जितने भी मीडिया है, पाकिस्तान टेलीविज़न ले ले आप, जियो न्यूज़ ले ले आप, कोई भी ARY ले ले, कोई भी न्यूज़, आपने ये महसूस किया होगा कि हमारे मीडिया के अंदर, हमारी गवर्नमेंट, हमारे मुल्क के अंदर, मुल्क पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो 10-12 करोड़ जो अवाम है ना, वो किस चीज़ की एडवर्टाइजमेंट करती है? वो करती है हमारी सो कॉल्ड पॉलिटिशियंस की। तो हम हर रोज़ सुबह से रात तक, हर घंटे के बाद जो ख़बरनामे में है, हम इन तमाम पॉलिटिशियंस की हम प्रचार करते हैं, इनकी एडवर्टाइजमेंट फ्री में करते हैं। और इतने हम कर चुके हैं कि अब तो हमारा पाकिस्तान का हर बच्चा पॉलिटिशियंस की बात किए बग़ैर नहीं रह सकता। उनको लगता है कि जैसे ही पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस सब अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे तो शायद कि हम सांस भी ना ले सकें, ब्रीदिंग का इशू हो जाए, हम एस्थमेटिक पेशेंट बन जाएंगे, हम फालिज हो जाएंगे, लकवा का मरीज़ हो जाएंगे। सो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, ये कहने का मतलब ये है कि मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तानी मीडिया, पाकिस्तान टेलीविज़न इंक्लूडिंग ऑल द अदर चैनल्स, हमारी शुरुआत किस चीज़ से होनी चाहिए? हमारी शुरुआत जो है ना, इस्लामी अगर जमहूरियत पाकिस्तान है, वो इल्म की रोशनी के अंदर होनी चाहिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर डिस्कशन होनी चाहिए। हमारे हर ख़बरनामे में एक टॉपिक होनी चाहिए, किसी बीमारी के ख़िलाफ़ बात, किसी कंस्ट्रक्शन के ऊपर इनोवेटिव साइंस एंड टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर साइंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो हमने जितने भी हमारे एजुकेशनिस्ट है, प्रोफेसर्स है, डॉक्टर्स है, यूनिवर्सिटी के लीडर्स है, हम हमारे वो भी जाके हमारे पॉलिटिशियंस के आगे, जिनको हम चुन के इक़्तिदार में लाते हैं, तो वो उनको हमने सेकंड गॉड बनाया है इस पाकिस्तान में। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि क्या पाकिस्तान इस तरह से तरक्की करेगा? कभी नहीं करेगा, क्योंकि ये कुछ जो पॉलिटिशियंस है, ये जो सेटअप है ना, ये इनकी फैमिलीज़ तो डेवलप होती है, इनकी बिज़नेस तो आगे जाती है, लेकिन बाकी जितने भी अवाम है ना, चाहे वो 15 करोड़ है, 20 करोड़ है, जो भी है आबादी पाकिस्तान का, वो सब जाहिल अवाम रह गई है। जैसे ही इलेक्शन की बात होगी, किसी सियासतदान की बात होगी, लोग मरेंगे, मिटेंगे, अपने जान भी कुर्बान करेंगे, पागल भी हो जाएंगे। अरे भाई, हमें किस चीज़ की ज़रूरत है? पाकिस्तान में इस वक्त अगर इसको हमने मॉडल कंट्री बनाना है, इसको अगर हमने एक्चुअल में इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान बनाना है, तो एक तो हमारी जो सियासतदान, और सेकंड नंबर पे हमारे जितने भी मौलवी साहिबान हैं ना। मैंने आज तक किसी मौलवी को किसी भी मस्जिद में ये तकरीर करते हुए नहीं देखा कि इल्म की अहमियत क्या है, साइंस की अहमियत क्या है, टेक्नोलॉजी की अहमियत क्या है, ठीक है, अपने क्लीनिंग की क्या अहमियत है, ठीक है, सेहत की क्या अहमियत है। तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, दुनिया में कहीं पे भी कोई दहशतगर्दी होगी, कोई कत्ल होगा, कोई और चीज़ होगी, वो तो सारा दिन जो है ना जी, वो रेड अलर्ट हो के ये बात होगी। लेकिन जहाँ कोई पाकिस्तान में कोई अच्छा प्रोफेसर, अच्छा डॉक्टर, अच्छा साइंटिस्ट कोई काम करेगा, वो क्यों नहीं न्यूज़ अलर्ट बनता है? तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि हमारी जो टेलीविज़न नेटवर्क की जो प्रोग्राम्स को, इनको चेंज करना चाहिए, हमारे यूथ के लिए, हमारे एजुकेशनिस्ट के लिए, हमारे बाकी लोगों के लिए, साइंस के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, हमारे ग्रास रूट इश्यूज़ के ऊपर, रोड के इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, लोगों के, स्टूडेंट्स के मसाइल के ऊपर, स्कूल्स के मसाइल के ऊपर, यूनिवर्सिटीज़ के प्रॉब्लम्स के ऊपर, ठीक है, ट्यूशन सेंटर के इश्यूज़, ठीक है, कॉपीज़ के इश्यूज़, यानी इन तमाम एजुकेशनल रिसोर्सेज को आम करने के ऊपर डिस्कशन होनी चाहिए। तो हुआ यह है कि हमने एजुकेशन को इतना एक्सपेंसिव कर दिया है, इतना एक्सपेंसिव कर दिया है कि एक आम आदमी, आम हो या ख़ास, वो इसको अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं। तो लिहाजा मेरी रिक्वेस्ट होगी, जितने भी
ہمارے پاکستان کے جو ماڈلز ہیں، جو ٹاپ کے انٹلیکچوئلز ہیں، وہ اس چیز کو ری تھنک کرے. اینڈ آئی ایم آلسو ریکویسٹنگ دی میڈیا، ٹیلی ویژن، جتنے بھی بڑے بڑے ٹیلی ویژن کے جو بوتھ بیٹھے ہوئے نا اس پاکستان کے اندر، جو اپنے آپ کو بہت ہی زیادہ عقل مند سمجھتے ہیں، میں تو سمجھتا ہوں وہ سب سے بڑا بیوقوف لوگ ہیں سارے، کہ آپ نے اس ملک کی ترقی میں اگر کوئی پروگریس کرنی ہے، پارٹنرشپ کرنی ہے، اگر آپ نے اس ملک پہ احسان کرنا ہے، تو آپ نے سیاسی ڈسکشن، قتل و غارت، دہشت گردی، ان تمام چیزوں کی ڈسکشن کو کم کرے. آپ جس چیز کی ڈسکشن جتنی زیادہ کریں گے وہی چیز سامنے آئے گی. ٹھیک ہے، آپ نے خود تو قرآن کے اندر یہ پڑھا ہے کہ آپ جس چیز کو سوچیں گے، جس چیز کو ڈسکس کریں گے وہی چیز سامنے آئے گی. تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، وائی ناٹ ایجوکیشن، وائی ناٹ ہیلتھ، وائی ناٹ اسلامک سویلائزیشن، وائی ناٹ the good things, the good deeds and everything. So I hope you got my point. تو سیاست کو خدا کے لیے چھوڑ دے. سیاست نے ہماری آرگنائزیشنز کو بھی تباہ کر دیا ہے. سیاست نے ہماری جو پرائیویٹ آرگنائزیشنز کو بھی تباہ کر دیا ہے. اس سیاست نے، اس پالیٹکس نے، اس ڈرٹی پالیٹکس نے ہمیں کسی حال کا نہیں چھوڑا ہے. تو اسی طرح سے اس ملک کے اندر جو بھی منسٹر ہے، جیسے آپ کینیڈا کی مثال لے لیں، جاپان کی مثال لے لیں، وہ جس چیز کا منسٹر بنتا ہے اس کو پولیٹیشین سے پہلے، عوامی ووٹ سے پہلے اس فیلڈ کے اندر ایک ایجوکیشن ہونی چاہیے، اس کی ایک PhD ڈگری ہونی چاہیے، اس کا ایک 15-20 سال کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے، تاکہ اس کنٹری کی ڈیولپمنٹ میں وہ اپنا حصہ ڈال سکے. یہاں پہ آدمی اپنا جو ہے نا وہ منہ بھی نہیں دھو سکتا ہے، اور وہ جا کے ہمارے پارلیمنٹ میں گورنمنٹ کر رہا ہے، ہمارے اوپر رول کر رہا ہے. جاہل لیڈر کے نیچے تو پوری عوام جاہل ہوگی نا. تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، میری بات کو آپ نے مائنڈ نہیں کرنا ہے. اٹس اے ہارش اینڈ ٹرو ریالٹی اینڈ سیڈ ریالٹی. وی نیڈ ٹو کم آؤٹ آف آل دیز سچویشنس. میری بات کو آپ جہاں جہاں بھی پہنچا سکے پلیز پہنچا دے. اس چیز کو عام کرے، اس کو سیریس لیول پہ لے لے. آئی ایم آلسو ٹاکنگ ٹو آل دی ٹیلی ویژن گروپ، میڈیا گروپ، کہ اس چیز کو ڈسکس کرے. ہمارا ہر گھنٹے کے اندر بجائے کہ ہمارے پرائم منسٹر کہاں گیا ہے، اس کو تو اپنا قومی فریضہ تو پورا کرنا ہے. یہ ڈسکشن ہونا چاہیے کہ ہمارے جو بھی ایجوکیشنسٹ ہے، جو بھی ہمارے پروفیسرز ہے، ڈاکٹرز ہے، وہ ہر دن میں کیا نئی تحقیق لے کے آ رہے ہیں. ریسرچ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر بات ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، ہمارے انوائرمنٹ کے اوپر بات ہونی چاہیے، ہمارے فیوچر کے اوپر بات ہونی چاہیے. اس ملک کو کیسے رول ماڈل بنایا جا سکتا ہے اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. ہم نے تو یہ چند منسٹرز کے آگے اپنے ملک کو بیچ ڈالے ہیں. تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، انڈرسٹینڈ اٹ. تھینک یو.